नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, अरशाद भट्टी साहब अब पहुंचे एक नए आलम के पास, इब्तिसाम इलाही ज़हीर के पास। ये भी इंजीनियर साहब के बेहद ख़िलाफ़ हैं और मुख्तलिफ बातें अपनी जो हैं वो बयानात इंजीनियर साहब के ख़िलाफ़ करते रहते हैं। तमाम जितनी भी पॉडकास्ट आज तक ये इन्होंने की है अरशाद भट्टी साहब ने, तमाम का जो मरकज़ गुफ्तगू था वो इंजीनियर साहब की ज़ाती थी। अब इन्होंने क्या कहा, ये सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करते हैं। आपके नाम के साथ इलामा लगाया जाता है और मैं आज देख रहा था डिक्शनरी में कि इलामा का मतलब होता है बड़ा आलम, बहुत बड़ा आलम, फाजल, यकता ज़माना आलम, सब जानने वाला, बड़ा आलम, बहुत दाना, इस्लामी फ़िक़्ह या इस्लामी फ़लसफ़े के बहुत बड़े आलम दीन या माहिर को इलामा कहते हैं। तो आप डिज़र्व करते हैं इलामा। देखिए, अल्लाह का शुक्र है, मैंने तो हमेशा अपने आप इब्तिसाम इलाही ज़हीर का है या मैक्सिमम हाफ़िज़ इब्तिसाम इलाही ज़हीर का है। हाफ़िज़ तो इसलिए मैं डिज़र्व करता हूँ, अल्लाह का शुक्र है कि मैंने कुरान याद किया हुआ है और अलहम्द से लेकर नास तक अल्लाह का शुक्र है मुस्तहज़र भी हूँ। ना सिर्फ ये कि उसकी अरबी टेक्स्ट को समझता हूँ, बल्कि कोशिश करता हूँ कि उसके इंग्लिश और उसके उर्दू तराजम के ऊपर भी नज़र रखने की कोशिश करूँ। अपनी बसात की हद तक हदीस तैयबा के ऊपर भी मैं नज़र रखने की कोशिश करता हूँ। मैंने उलमा के सामने ज़ानुए तलम्मुस को भी तय किया है। अल्लाह का शुक्र है, मैंने अरबी ज़ुबान में मास्टर्स किया है और उसके अलावा मैंने इस्लामिक स्टडीज़ में मास्टर्स किया है। मैंने एमफिल भी किया है इसके अंदर, इस्लामिक स्टडीज़ के अंदर, और उसका PhD भी अपनी मुकम्मल कर रहा हूँ। मुझे ये बात कहने में कोई बात नहीं कि मेरी ज़िंदगी का बुनियादी मकसद यही है कि अल्लाह तबारक व तआला की दीन की नशर व इशाअत के लिए अपने को वक़्फ़ किया जाए। ये मैं समझता लोगों की दरान वादी है या उलमा का मेरे साथ मोहब्बत और प्यार है कि मुझे अल्लामा कह के पुकारते हैं, मेरे नाम का अल्लामा लिख देते हैं, मगर ना मैंने कभी अपने आप को अल्लामा क्लेम नहीं किया। आप मेरी IDs देख सकते हैं, मेरे फेसबुक पेजेस देख सकते हैं, मैं अपने आप को खाली इब्तिसाम इलाही ज़हीर लिखता हूँ। तो कभी आपने कहा नहीं कि मैं नहीं डिज़र्व करता, अभी मेरे साथ इलामा ना लिखें? मैंने बहरहाल ये बात बताऊँ इसके ऊपर कि ये चूँकि किस तरह की इदादी बात है, डिग्री तो है नहीं, तो उसके अंदर लोगों ने कई लोगों को अल्लामा कह लेते हैं। तो हम इस बात के ऊपर जो हकीकत बात यह है कि खामोशी इख्तियार कर लेते हैं। अदरवाइज आपको छोटी बातों में लिए कोई बंदा मुझे हाल ही इब्तिसाम इलाही ज़हीर के या हाल ही हाफ़िज़ इब्तिसाम इलाही ज़हीर के या इंशाल्लाह 2-4 महीने का मेरी डॉक्टरेट की डिग्री मुकम्मल हो जाएगी, मैं डॉक्टर इब्तिसाम इलाही ज़हीर कर ले, इंजीनियर इब्तिसाम इलाही ज़हीर कर ले, मेरे लिए ये बातें जो है ना मानी हेज नहीं। मेरे लिए असल मानी हेज बात यह है कि मैं किताब सुन्नत की ताबेदारी और उनकी नशर व इशाअत के लिए अपना वो वक्फ रखूँ। उसके लिए मेरे नाम का कोई टाइटल लगाया जाए या ना लगाया जाए, मुझे इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। क्योंकि मैं अक्सर देखता हूँ कि बहुत सारे लोगों के साथ लिखा होता है इलामा, बहुत सारे लोगों के साथ लिखा होता है शेखुल कुरान, शेखुल हदीस, पीर तरीक़त, रहबर शरीयत, और जब करीब जाता हूँ मैं तो थोड़ों को छोड़कर अक्सरियत दौलत शाह की चुइयाँ निकलती हैं। तो एक हमारे मज़हब में ये भी बड़ी ख़राबी है कि हमने कुछ लोगों को वहाँ बिठा दिया है जहाँ वो डिज़र्व नहीं करते। देखिए, असल बात होती है, छोटी बात हो, अगर अकीदत का ऐसा इजहार जिसके अंदर जो है किसी हद तक एहतराम को बुनियाद रखा जाए और अपनी अकीदत को निभाने के लिए उन चीज़ों को एक्सप्रेस किया जाए तो इसकी गुंजाइश निकलती है। तो लेकिन इसको इस मुकाम के ऊपर ले जाना कि जहाँ नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक खुद उसको एक मुताई मुतलक बना दिया जाए या उसको इमाम वक़्त करार दे दिया जाए, ये वो बातें होती हैं जो बहुत काबिल एतराद होती हैं। और मैं हम खुद भी अल्लाह का शुक्र है जब उलमा के साथ बैठते हैं तो कई उलमा का फ़न हदीस हमारा देखा, उनको शरह हदीस कहते भी हैं और अल्लाह के फज़ल होते भी हैं। कई लोग जो कुरान के नुक्ता दानी और उसके मफ़हूम और मानी की गहराई में उतरे होते हैं, हम उन्हें शेखुल कुरान कहते भी हैं, होते भी हैं। तो मैं ये बात समझता हूँ ये, और वो उलमा में अल्लाह के तकवा लिल्लाह ये हद तक पाई जाती है कि वो हमेशा इन चीज़ों से राज ही करते हैं कि उनको कोई बंदा शेखुल हदीस या शेखुल कुरान के उसके बाद जिसमें कोई हुनर मौजूद होता है, वो कभी भी इसलिए अपने अंदर जो है ना एहसास बरतरी या फ़ख्र का उसके अंदर जो है ना शायबा नहीं पाया जाता। वो हमेशा अपने आप को जो इल्म की दुनिया के अंदर मजीद से मजीद गेन करने के लिए लगाता है। इसलिए कि अल्लाह ने कुरान में ये बात कही है नबी की वही करते हुए, कुल रब्बी ज़िदनी इल्मा, कि आप अल्लाह से जो है ना दुआ मांगे, अल्लाह मेरे इल्म में इज़ाफ़ा फरमा। जब नबी पाक हज़रत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि दुनिया कायनात से बड़े आलम मखलूक़ात में से, अगर वो रब्बी ज़िदनी इल्मा की दुआ मांगा करते थे, तो मैं ये बात समझता हूँ उनके बाद किसी बंदे के बारे में ये गुमान करना कि वो बहुत बड़ा आलिम है, ये बात जो है ना उस बंदा हम गुमान कर सकते हैं, लेकिन अपने बारे में यही सोचना चाहिए फ़ौक़ कुल्लि ज़ी इल्मिन अलीम, अल्लाह ने हर आलिम से बड़ा एक आलिम पैदा किया है और मुझे इस सिलसिले के अंदर आजिज़ी इनकसारी का रास्ता इख्तियार करना। हम जब चारों खुलफ़ाए राशिदीन को देखते हैं तो उनके साथ तो ये अलकाब नहीं लगते जो आज हमारे उलमा और हमारे मौलाना हज़रात के साथ लगते हैं। क्यों? उसकी वजह बुनियादी तौर पर यह है कि अल्लाह ताला के फज़ल व करम से अल्लाह ने उनको एक ऐसा खिताब दे दिया था जो बाद में किसी को भी हासिल नहीं हुआ। रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन, अल्लाह उनसे राज़ी था, वो अल्लाह से राज़ी थे। और मैं यहाँ ये बात कहता हूँ कि ये एज़ाज़ असल में सहाबा की जमात को हासिल है कि अल्लाह तबारक व तआला ने पहली बात तो ये है कि वो हमेशा कोशिश करते थे कम से कम उसे साहब हो, लेकिन इसके बावजूद बाद ऐसे हमें सहाबा में से शख्सियात मिल जाती हैं जिनसे ऐसे गुनाह भी हुए जिनको हदूदुल्लाह का इर्तिकाब कहा जा सकता है। तो उसके बावजूद भी अल्लाह तबारक व तआला उनसे भी राज़ी रहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माइद बिन मालिक अलअस्लमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में फरमाया था कि बावजूद रजम होने के इन्होंने ऐसी तौबा की है कि एक पूरी उम्मत में तकसीम कर दिया तो अल्लाह उनकी भी खताओं को माफ़ कर देगा। और सैयदा शबीबा गामदिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में इरशाद फरमाया था अगर 70 गुनाहगारों पर इसकी तौबा तकसीम कर दिया अल्लाह सबकी खताओं को माफ़ कर दे। तो मैं ये बात समझता हूँ जिनको अल्लाह रज़ी अल्लाहु अन्हु व रज़ू अन्हु बना दिया हो उन्हें मजीद किसी टाइटल की क्या जरूरत हो सकती है? इसका मतलब है कि इनको ज़रूरत है? नहीं, अब आपको बताऊँ इनका तो मुकाबले कोई ना।
اگر آپ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا کمپیریزن نہیں کرنا، میں کچھ اور بات کہہ رہا ہوں. ایک ڈگری علیہ السلام کی یا صلی اللہ علیہ وسلم کی جو انبیاء میں سے صرف رسول اللہ کو حاصل ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ایک ڈگری علیہ السلام کی جو انبیاء علیہ السلام کا مقام اور منصب ہے. ایک ڈگری ہے یا ایک خطاب ہے یا ایک دعا ہے رضی اللہ عنہ رضو عنہ کا اعزاز ہے، وہ صحابہ کرام کو حاصل ہے. تو باقی علماء جو ہیں چلیں ہم جیسے لوگ جو ہیں ان کو تعارف کروانے کے لیے کہتے ہیں شیخ الحدیث صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. بلکہ باقی آپ کو بتاؤں بات ان کے اندر کئی بڑی آج دن کی ساری پائی جاتی ہے. میں چند عرصہ پہلے بنگلہ دیش گیا تھا تو وہاں ایک بہت بڑے شیخ الحدیث سے میری ملاقات ہوئی. تو میں کہا جی آپ کی ساری جو میں نے بایو ڈاٹا دیکھو سب شیخ الحدیث میں صورت ہیں. کہتے ہیں نہیں آپ مجھے استاد الحدیث کہیں، آپ مجھے شیخ الحدیث نہ کہیں، میں حدیث پڑھاتا ہوں. تو میں نے یہ بات دیکھی ہے جو بندہ سچی معنوں میں عالم دین ہوتا ہے لوگ اسے جو بھی کہتے رہتے ہیں وہ اپنی ذات میں ہمیشہ جن کی ساری کا شکار ہے. سر آپ نے ڈاکٹری نہیں کی، MBBS نہیں کیا ہوا، جی جی، تو آپ کسی ہاسپٹل میں جا کے کہہ سکتے ہیں کہ ذرا مجھے دو میں آپریشن کروں اور میرے سے نام؟ میں تو اللہ کا شکر ہے علوم اسلامیہ کے اندر ماسٹر کی ڈگری حاصل کی. میں ویسے کر MBBS کے ساتھ نہیں، ظاہری بات نہیں. آپ جا کے کہہ سکتے ہیں کہ ذرا میرے نام کے ساتھ ڈاکٹر لگاؤ؟ نہیں، بالکل نہیں کہنا چاہیے. لیکن علامہ ڈگری نہیں ہے. نہیں، میں کہہ رہا ہوں یہاں بھی علامہ اس کو لگانا چاہیے یا شیخ الحدیث اس کو لگانا چاہیے یا پیر طریقت رہبر شریعت اس کو لگانا چاہیے جو ڈیزرو کرتا ہے. ظاہری بات ہے، یہ تو انڈرسٹوڈ بات ہے. ایک ایسی بات ہے یہ بندہ مثال دے رہا اپنے کو شیخ الحدیث نہیں کہتا، 50 سال سے بخاری شریف پڑھا رہے ہیں تو ہم اسے کیا کہیں گے؟ ہم تو بات شیخ الحدیث ہی کہیں گے چاہے جو ہر گلی محلے میں کہلوا رہے ہیں. نہیں، یہ تو آپ کو پتا ہے وہ جس حوالے سے ہماری گفتگو ہے ہر گلی محلے میں تو وہ مرزا جیلمی صاحب کے بقول اتنے پاگل کتے نہیں ہیں جتنے پاکستان میں شیخ الحدیث ہیں. تو یہ تو ایک جملہ یعنی کہ اس میں دوسرا اینگل بھی آ جاتا ہے. لیکن باہر حقیقت حال یہی ہے کہ شیخ الحدیث ہوتے ہیں معاشرے میں، بلکہ ان سے بھی پتہ چلے کہ لوگ ہوتے ہیں. ویسے تو میں حیران بھی ہوا کہ آپ نے 11 MA کیے ہوئے، میڈیا میں MPhil ہے، اسلامک اسٹڈیز میں PhD کر رہے ہیں، لیکن باقاعدہ مذہبی تعلیم حاصل نہیں کیا. کی ہے میں نے باقاعدہ مذہبی تعلیم حاصل. میں نے پہلی بات ہے حفظ کیا رسول مسجد سے، اور اس کے بعد جتنے علوم اسلامیہ سے متعلق علوم سے متعلق استادوں ہمارے پڑھے جو جیسے آپ علامہ احسان علی ظہیر صاحب نے منشی فاضل اور پھر وہ سارا جو وہ آپ نے طے کیے ہیں. میں نے مختلف علوم و فنون کے اندر تعلیم حاصل کی ہے اور اس کے بعد ڈگریز بھی حاصل کی ہیں. اچھا، آپ نہیں سمجھتے کہ اتنے MA کرنے کی بجائے ویسے اتنے MA کرنے کی خیال کیسے آیا؟ خیال اس لیے آیا کہ میں جب FSC کر رہا تھا تو اس وقت میرا ایم تو جو تھا انجینئرنگ یونیورسٹی میں جانے کا تھا، لیکن میں دیال سنگھ کالج کی لائبریری میں یا پنجاب پبلک لائبریری میں جب جاتا تھا تو مجھے کچھ دیگر مضامین کی بھی کتابیں اٹریکٹ کیا کرتی تھیں. تو جب ان مضامین کتابیں میں پڑھتا تھا تو میرے مزید ایک جو تھا وہ تجسس پیدا ہوتا تھا. اس تجسس سے مجھے اسٹیج کے اوپر پہنچایا کہ میں نے یہ فیصلہ کیا کہ صرف ایک عمومی ٹچ کر کے چیزوں کو جو ہے نا جذب کرنے کی ضرورت نہیں، بلکہ گہرائی میں جا کے ان چیزوں کو سمجھنا چاہیے. تو اس کے لیے کم از کم ماسٹر لیول کا سلیبس جو ہے نا اسے کور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. تو جو سبجیکٹ مجھے دلچسپی تھی میں نے ان کے بارے میں کام کیا. لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ اتنے MA کرنے کی بجائے اگر صرف فوکس مذہب پر ہوتا، مذہبی تعلیم پر ہوتا تو آپ کے لیے زیادہ بہتر؟ میں آپ کو چھوٹی بات بتا دوں، میں نے اللہ کا شکر ہے کہ اپنا فوکس گزشتہ تقریباً یوں سمجھے 20 سالوں سے مذہبی تعلیم کے اوپر رکھا ہوا ہے. اور آپ کو یہ بھی معاذ کرنا چاہتا ہوں کہ اسلام جو ہے نا اس کا ریلیشن ہے پولیٹکس کے ساتھ، اسلام کا ریلیشن ہے ہسٹری کے ساتھ، اسلام کا ریلیشن ہے سائیکالوجی کے ساتھ، اسلام کا ریلیشن ہے آپ کے علاج معالجے کے ساتھ. تو وہ سبجیکٹس اکنامکس کے ساتھ اسلام کا تعلق ہے، بزنس ایڈمنسٹریشن کا اسلام کا تعلق ہے، وہ جملہ علوم جن کے اندر آپ کا اسلامی سے جو سائنسز ہیں وہ اپلائی ہوتی ہیں، اگر آپ ان کا علم حاصل کرتے ہیں تو آپ کے انٹیگریشن میں آسانی پیدا ہوتی ہے. اچھا سر، یہ اہل حدیث فرقہ کہاں سے آ گیا ہے، کیوں اور اس کا مقصد کیا ہے؟ بنیادی طور کے اوپر اہل حدیث جو فرقہ ہے یا مکتب فکر کہہ لیں، اس کی بنیاد یہ ہے کہ ہم یہ بات سمجھتے ہیں کہ قرآن مجید اور صحیح احادیث جو ہے نا وہ دو سرچشمے ہدایت کے ہمارے لیے، اور انہیں سے ہمیں جو ہے نا ہدایت مکمل طور پہ حاصل کرنی چاہیے. یہ اہل حدیث کا لفظ امتیازی حیثیت اس وقت اختیار کر گیا جب ائمہ دین کی تقلید کے اسکول آف تھاٹ سے جو ہے نا قوت پکڑی. تو ان کے خلاف یوں سمجھے ایک ریزسٹنس تھی اہل حدیث اسکول آف تھاٹ کی کہ ہمیں تقلید کی بجائے جو ہے نا کتاب و سنت کے ساتھ تمسک کا راستہ جو ہے نا اختیار کرنا چاہیے. تو یہ دوسرے فرقے نہیں کر رہے تھے؟ وہ دوسرے فرقوں کے کنڈیشنز ہیں. مثال دے رہا ہوں، علماء حنابلہ یا علماء حناف یا علماء شوافی یا علماء مالکیہ جو ہیں ان کے نزدیک جو ان کے اپنے سیٹ پیٹرنز ہوتے ہیں یا اصول و ضوابط ہوتے ہیں ان کی روشنی میں ان چیزوں کو دیکھتے ہیں، جبکہ اہل حدیثوں کو یہاں پر انکنڈیشنل جو ہے نا ان چیزوں کو فالو کرنا اور انہی سے مسائل کا حل کرنے کا اصول موجود ہے. میں سمجھ نہیں. ناظرین، آپ نے سنا تمام علماء کرام کا گفتگو کا جو مرکز ہے وہ انجینئر صاحب کی ذاتی ہے. اگر یہی وہ کچھ مسائل بتاتے، کچھ مسئلے بتاتے، کچھ اور باتیں کرتے، کچھ اسلام سمجھاتے تو شاید یہ لوگ عالم کہلاتے. لیکن یہ اپنے ہی بغض میں ڈوبے ہوئے لوگ ہیں. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے. السلام علیکم.